मध्यम रोशनी और खामोश सरगोशियों में एक पुराना जहां जाग उठता है। पुरानी एटलस की गर्द आलूद किताबों में एक अजीम सल्तनत का जिक्र है, तरतारिया, जो कभी यूरोप से एशिया तक फैली हुई थी, मगर आज की तारीख की किताबों में इसका नाम तक नहीं। पुराने नक्शों पर ततारी लिखा है, एक ऐसी सरजमीन जो बहर कज़वीन से बहरुल काहिल तक फैली दिखाई देती है, लेकिन आज वो जैसे कभी थी ही नहीं। क्या ये सल्तनत हकीकत में मौजूद थी या किसी पोशीदा कुव्वत ने उसे मिटा दिया? 16वीं और 17वीं सदी के नक्शा साज उसे अजीम खान की सल्तनत के तौर पर दिखाते हैं, लेकिन फिर अचानक ये नाम सुबह की धुंध की तरह गायब हो जाता है। शहर दफन हो गए, तारीख मिटा दी गई। ये सब बहुत मुनज़्ज़म सा लगता है। क्या कोई सल्तनत यूं रातों रात गायब हो सकती है? शायद ये सब महज कयास था, पुराने नक्शा साजों का अंदाजा। मगर जब निगाह उफक पर जाती है तो लगता है कि माजी की धुंध के पीछे कोई भूली बिसरी कहानी छुपी हुई है। या तारीख ने कुछ ऐसा छुपा रखा है जो हमारे सामने ही था। पुरानी एटलस के औराक पलटें तो एक नाम बार बार सामने आता है, ततारिया। 17वीं और 18वीं सदी के नक्शों में ये एशिया के वसी इलाके पर फैला दिखाई देता है। कभी अजीम ततारिया, कभी चाइनीज ततारिया, कभी आज़ाद ततारिया। मगर 19वीं सदी के आते ही ये नाम आहिस्ता आहिस्ता मिटने लगता है और इसकी जगह रूस, मंगोलिया और साइबेरिया लिख दिया जाता है। क्या ये सिर्फ नक्शा साजों की लाइल्मी थी या कोई सोचा समझा अमल? कुछ नजरियात के मुताबिक ततारिया कोई आम खित्ता नहीं, बल्कि एक अजीम सल्तनत थी जिसे जानबूझकर मिटाया गया। पुराने नोट और अजीबो गरीब इमारतें इस गुमशुदा तहजीब की झलक दिखाती हैं। चाहे ये महज एक इलाकाई नाम हो या वाकई एक भूली बिसरी सल्तनत, इसका अचानक गायब हो जाना आज भी सवाल उठाता है। हम नक्शे के किनारे खड़े हैं, नामालूम की तरफ बढ़ने को तैयार। अजीम मिट्टी का सैलाब और दफन शहर, रवायात और हकीकत के बीच एक कहानी है। ग्रेट मड फ्लड। कहा जाता है कि एक रात में शहर मिट्टी में दफन हो गए, इमारतें छत तक डूब गईं। पुराने फोटोज में खिड़कियां जमीन के नीचे छुपी मिलती हैं, दरवाजे और मेहराब आधे मिट्टी में। मानने वालों के मुताबिक ये कोई कदीम वाकया नहीं, बल्कि 1700 या 1800 की दहाई में हुआ। मिट्टी और मलबा शहरों पर फैल गया और सब कुछ ढांप गया। सरकारी वजाहत यह है कि नई तामीरात और ज़मीन की सतह बुलंद होने से ये फ़र्क आया, मगर क्या ये सच है या तारीख को बदला गया? दुनिया भर से इसी तरह के शवाहिद मिलते हैं। अमेरिका में पुरानी बुनियादें, ओडेसिया और बुडापेस्ट में आधी दफन हवेलियां, हत्ता के व्हाइट हाउस की खुदाई के किस्से, क्या ये सब इत्तफाक है या एक भूली बिसरी आफत का निशान? ग्रेट मड फ्लड आज भी एक मिस्टीरियस स्टोरी है, ना मुकम्मल तौर पर झूठ, ना पूरी तरह माना हुआ सच। मिस्टीरियस लैंडमार्क्स, वो तामीरात जो तारीख से आगे हैं। पुरानी गलियों में चलते हुए हम ऐसी इमारतों पर रुक जाते हैं जो हैरान कर देती हैं। शानदार गिरजाघर, महल्लात और हॉल, जिनकी बारीक नक्शो निगारी और आसमान छूती मीनारियां सोच से भी आगे लगती हैं। हैरत ये कि एक जैसे गुंबद और बुर्ज एशिया से यूरोप, अमेरिका से हिंदुस्तान तक हर जगह दिखाई देते हैं। क्या ये सब एक ही नक्शे से बने थे? कई इमारतें वक्त से बाहर लगती हैं। ताजमहल अपनी तारीख के बावजूद लाजवाल महसूस होता है। मगरबी विक्टोरियन मकानात अपनी असल उम्र से कहीं ज्यादा कदीम नजर आते हैं। पुरानी नुमाइशों की आरसी इमारतें भी ऐसी लगती हैं जैसे किसी और जमाने की यादगार हो। और फिर वो इंजीनियरिंग के कमालात, बड़े पत्थरों की बेमिसाल तराश, सितारों के हिसाब से बनाई गई खिड़कियां, हम आहंग डिजाइन जो किसी तवानाई के फार्मूले जैसे लगते हैं। कुछ कहते हैं कि इनके नीचे खुफिया रास्ते और भूली बिसरी ताकतें छुपी हैं, हर इमारत जैसे सरगोशी करती है। क्या ये सब इंसानों का कमाल था या किसी खोई हुई तहजीब का निशान? दियोकामत, इंसान और दफन हड्डियाँ। हमारी कहानी एक और भूले बाप की तरफ ले जाती है। कदीम दियोकामत इंसान तकरीबन 200 साल से पहले अखबारात में खबरें आईं कि मुख्तलिफ मकामात से दियोकामत ढांचे मिले। अलबामा में 12 फुट लंबा इंसान, एरिजोना में 14 फीट का सिपाही और मिड वेस्ट के किसानों को खुदाई में ऐसी हड्डियां मिली जिन्हें उठाने के लिए कई आदमी दरकार थे। लेकिन फिर ये सब किसे यकायक गायब हो गए। सरकारी वजाहत ये दी गई कि ये महज गलत पैमाइश या सनसनीखेज खबरें थी, मगर साथ
سازشی نظریات کہتے ہیں کہ حقیقت چھپائی گئی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسمتھسونین انسٹیٹیوشن نے بڑی ہڈیاں جمع کر کے انہیں غائب کر دیا۔ اگر واقعی ایسے دیو قامت انسان موجود تھے تو وہ شاید انہی نے قدیم یادگاریں اور بڑے پتھر کے ڈھانچے بنائے ہوں۔ سوال یہ ہے کہ پھر ان کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا انہیں قصوں اور افسانوں میں بدل کر تاریخ سے مٹا دیا گیا؟ شاید ہم آج بھی ایک ایسی دنیا میں جی رہے ہیں جو دیو قامتوں نے بنائی، مگر ہمیں یہی بتایا گیا کہ وہ کبھی تھے ہی نہیں۔ پوشیدہ توانائی، ٹیسلا، مفت توانائی اور تتاریہ کی ٹیکنالوجی۔ اب کہانی سائنس اور ایجاد کی طرف بڑھتی ہے۔ نکولا ٹیسلا نے ایسی توانائی کا ذکر کیا جو فضا میں ہر طرف موجود ہے۔ 1899 میں اس نے کولیراڈو میں بغیر تار کے لیمپ جلائے اور 1901 میں وارڈن کلیف ٹاور بنایا جس کا مقصد دنیا کو مفت بجلی دینا تھا۔ تتاریہ کے نظریہ ساز کہتے ہیں کہ شاید ٹیسلا نے کوئی پرانی بھولی بسری ٹیکنالوجی دوبارہ دریافت کی۔ پرانی عمارتوں کے نمونے، نمائشوں کے شاندار ٹاور اور پراسرار کھنڈرات اس خیال کو تقویت دیتے ہیں۔ کچھ لوگ پرانی کھدائیوں اور پتھروں پر کندہ ڈیزائن کو توانائی کے راز سمجھتے ہیں۔ سائنسدان اسے افسانہ مانتے ہیں، مگر ماننے والے کہتے ہیں کہ حکومتوں نے صاف اور لامحدود توانائی کو چھپا دیا۔ شاید ٹیسلا اس کھوئی ہوئی زنجیر کی ایک کڑی تھا جو کسی پرانی سلطنت تک جاتی ہے۔ سچ کچھ بھی ہو، یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زمین کی گہرائیوں میں چھپی طاقت شاید اب بھی دریافت ہونے کی منتظر ہے۔ عالمی نشانات، اسٹار فورس، کراپ سرکلز اور مقدس جیومیٹری دنیا بھر میں زمین پر ایک جیسے نمونے دکھائی دیتے ہیں۔ ستارے کی شکل کے قلعے بھارت سے یورپ اور امریکہ تک ایک ہی جیومیٹری میں بنے ہوئے۔ سوال ہے مختلف تہذیبوں نے ایک ہی ڈیزائن کیوں اپنایا؟ کچھ کہتے ہیں یہ زمین کی توانائی لائنوں پر بنائے گئے طاقت کے مراکز تھے۔ پھر ہیں کراپ سرکلز، راتوں رات کھیتوں میں بننے والے پیچیدہ دائرے اور ڈیزائن۔ کچھ افراد انہیں مذاق کہتے ہیں، مگر دوسروں کے نزدیک یہ کائناتی پیغام ہے جو مقدس جیومیٹری اور ستاروں کے نقشوں سے جڑے ہیں۔ اہرام، مندر اور قدیم مشاہدہ گاہیں بھی اکثر آسمانی جھرمٹوں کی عکاسی کرتی ہیں۔ یوں لگتا ہے جیسے شہروں اور یادگاروں کو کسی آسمانی نقشے کے مطابق بسایا گیا ہو۔ ورلڈ فیئرز، پھولی دنیا کی بازگشت۔ 19ویں اور 20ویں صدی کی بڑی عالمی نمائشیں شکاگو، پیرس، سان فرانسسکو ایک دم سے شاندار شہروں کی صورت میں ابھریں اور پھر چند ہفتوں یا مہینوں میں مٹا دی گئیں۔ ماننے والے کہتے ہیں یہ عمارتیں نئی نہیں تھیں بلکہ پرانی سلطنت کے آثار کو وقتی طور پر دوبارہ کھڑا کیا گیا۔ 1893 کی شکاگو ورلڈ فیئر کی وائٹ سٹی یا 1915 کی سان فرانسسکو کی ٹاور آف جیولز اس کی مثالیں ہیں۔ بے مثال عمارتیں اور ڈیزائن جو نمائش ختم ہوتے ہی توڑ دیے گئے۔ شاید یہ سب اصل تاریخ پر پردہ ڈالنے کا ذریعہ تھا، چمک دمک کے پیچھے چھپی حقیقت کو دفن کرنے کا کھیل۔ اٹلانٹس، منہ اور افسانوی سلطنتیں۔ ہماری کہانی اب تاریخ سے نکل کر اساطیر میں داخل ہوتی ہے۔ افلاطون کا اٹلانٹس، سمندر میں ڈوبا ہوا جزیرہ لیموریا یا منہ، گمشدہ براعظم اور وہ طوفان جو ہر قوم کی کہانیوں میں موجود ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تارتاریہ انہی بھولی بسری سلطنتوں کی ایک اور شکل تھی۔ سوال یہ ہے کہ اٹلانٹس اور تارتاریہ مختلف تہذیبیں تھیں یا ایک ہی کھوئی ہوئی سلطنت جیسے مختلف ناموں سے یاد رکھا گیا؟ شاید تارتاریہ کی مٹی وہی سیلابی پانی تھا جو اٹلانٹس کو نگل گیا۔ دنیا بھر میں کمبوڈیا کے مندر ہوں یا میسوپوٹیمیا کے زیگورات، عمارتیں ایسی ہیں جو ہماری تاریخ کے پیمانوں سے باہر لگتی ہیں۔ سب میں ایک ہی طرز تعمیر اور فلکیاتی رموز دکھائی دیتے ہیں، جیسے یہ سب ایک ہی مشترکہ ورثے کی نشانی ہو۔ گوگ اور میگوگ، تباہی یا بعد کا منظرنامہ۔ پرانے صحیفوں میں گوگ اور میگوگ قیامت کی علامت مانے جاتے ہیں۔ کچھ نظریات کے مطابق یہ کسی خفیہ طاقت یا ماورائی قوت کا استعارہ ہیں جنہوں نے شاید تاتاریہ کے خاتمے میں کردار ادا کیا۔ تصور کریں فلک بوز ہتھیار، آسمان سے گرنے والی آگ یا مشینیں جو شہروں کو مٹی میں دفن کرتے ہیں۔ قدیم لوگ انہیں دیوتا یا ازدہی کہتے، مگر شاید وہ کسی اور دنیا کے مہمان تھے۔ ستارہ نما قلعے، اہرام اور فلکیاتی نقشے بھی شاید انہیں جنگوں کی نشاندہی کرتے ہوں۔ کہانیاں جنہیں ہم فرشتے، شیطان یا آسمانی سوار سمجھتے ہیں، ممکن ہے وہ بھولی بسری یادیں ہوں۔ یوں لگتا ہے کہ تاتاریہ کا غائب ہونا محض ایک حادثہ نہیں بلکہ ایک بڑی جنگ کا حصہ تھا، ایک ایسا کازمک مارکا جس کی گونج زمین پر باقی رہ گئی ہو۔
पोशीदा हाथ, खुफिया अंजुमनें, यतीमों की ट्रेनें और अजीम रीसेट। हर साजिश के पीछे एक पर्दा नशीन हाथ दिखाई देता है। कहा जाता है कि फ्री मेसन जैसी खुफिया अंजुमनें और आलमी मालियाती ख़ानदान ही वो असल कुव्वतें थीं जिन्होंने तारीख को अपने मुताबिक बदला, नुमाइशें और यादगारें बनवाईं और फिर मिटा दी ताकि सच आम निगाहों से ओझल रहे। 19वीं और 20वीं सदी के आगाज़ में लाखों यतीम बच्चों को ट्रेनों पर बिठाकर मुख्तलिफ शहरों में बांटा गया। बज़ाहिर ये खैरात थी, मगर साजिशी नज़रियात कहते हैं ये पुरानी दुनिया के वारिस बच्चे थे जिन्हें जड़ों से अलग करके खामोशी से नया रंग दिया गया। इन ट्रेनों के रिकॉर्ड भी नामुकम्मल हैं जो शहादत को मजीद बढ़ाते हैं। आज फिर एक नए ग्रेट रीसेट की बात की जाती है। बैंकों का ढेर होना, वबाएं, मौसमी आफात, क्या ये सब एक मंसूबे का हिस्सा है? हर बार पुराना निज़ाम टूटता है, नया आता है और आवाम को दोबारा शुरू करने को कहा जाता है। सवाल ये है, क्या ये सब इत्तेफाक है या एक मुसलसल चक्कर? तारीख पर नया सवाल। हमने एटलस और अफसानों, दफन शहरों और पुरस्रार इमारतों, दियोकामत इंसानों और भूली तहजीबों के किस्से देखे। अगर इनमें से ज़रा सा भी सच है तो तारीख वो नहीं जो हमें पढ़ाई गई। असल हकीकत शायद बेशुमार छुपे और बिखरे शवाहिद में है। अब फैसला आप पर है, क्या आप सरकारी बयानियाँ कबूल करेंगे या पर्दा उठाने की हिम्मत करेंगे? माजी सिर्फ तारीख नहीं, एक जिंदा कहानी है जो आज भी सांस लेती है। शायद ये सब बड़ी दरियाफ्त यही है कि हम अभी तक सब कुछ नहीं जानते। दोस्तों, इन सवालात के साथ आज की इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। इसके बाद मिलते हैं इसी तरह के एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।